رفیع صاحب آئیے دیکھیے علی گڑھ بھی آئیے یہاں بیٹھے صاحب واہ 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 سنی بھی نہیں نعرے حیدری نعرے صدری نعرے خیبری نعرے میزمی نعرے بوزری نعرے محمدی محمد والی محمد صلوات استقبال میں آواز بلند صلوات صلی اللہ محمد علی محمد آپ کو یہ دے دو کیا نہیں دعوت کرنے والے تو صحیح رہتا ہے آپ کے لیے دعوت کی ہے اللهم صل على محمد وآل محمد بسم اللہ بسم اللہ کہ دشمن حیدر سے میری دوستی ممکن نہیں دشمن حیدر سے میری دوستی ممکن نہیں اپنے ہی ہاتھوں سے خود کی خودکشی کیا کہنے سے میری دوستی ممکن نہیں دشمن حیدر سے میری دوستی ممکن نہیں اپنے ہی ہاتھوں سے خود کی خودکشی ممکن نہیں اور کاٹ کر میری زباں وہ روک لے ذکر علی کاٹ کر میری زباں وہ روک لے ذکر علی کل بھی یہ ممکن نہیں تھا آج بھی یہ ممکن نہیں تھا آج بھی ممکن نہیں کاٹ کر میری زباں وہ روک لے ذکر علی سبحان اللہ آج بھی ممکن اور 4-5 لے کے آؤ زیادہ یہ ممکن نہیں تھا آج بھی ممکن ہے یہ پڑھتا ہے شریف دیکھیں کہ قلب نبی سے سورہ کوثر سے پوچھئے جی قلب نبی سے سورہ کوثر سے پوچھئے کیا ہے علی یہ خالق اکبر سے قلب نبی سے سورہ کوثر سے پوچھئے کیا ہے علی یہ خالق اکبر سے پوچھئے اور لاتی ہے ہم کو کھینچ کے ایک دوسرے کے پاس جی لاتی ہے ہم کو کھینچ کے ایک دوسرے کے پاس کیسی کشش ہے الفت حیدر سے پوچھئے حیدر سے پوچھئے سبحان اللہ سبحان اللہ کشش ہے الفت حیدر سے پوچھئے کیسی کشش ہے الفت حیدر سے پوچھئے چار مسئلے کی مسکینہ کے حوالے سے بات دیکھیں کہ شبیر کے ہے قلب کی تنویر سکینہ شبیر کے ہے قلب کی تنویر سکینہ ہے فاطمہ کی دوسری تصویر شبیر کے ہے قلب کی تنویر سکینہ ہے فاطمہ کی دوسری تصویر سکینہ اور زندہ میں تشنگی کے قلم سے جہان میں زندہ میں تشنگی کے قلم سے جہان میں لکھی ہے تم نے صبر کی تحریر صبر کی تحریر زندہ میں تشنگی کے قلم سے جہان میں لکھی ہے تم نے صبر کی تحریر سکینہ آخری میں ختم ملاحظہ کرتے ہیں ہے وہ ولادت مسکینہ صلی اللہ علیہ ہے اور مولا علی کی مناسب بس محفل رکھی گئی 4 مسئلوں کا بھی خاص ملاحظہ کرنے کے بعد دیکھیے سکینہ آپ کی محفل میں ماتم دار بیٹھے ہیں سکینہ آپ کی محفل میں ماتم دار بیٹھے ہیں
सभी खुल्दे बरी में जाने को तैयार बैठे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सकीना सुभान अल्लाह। आपकी महफिल में मातमदार बैठे हैं जियो, जियो। सकीना जियो। आपकी महफिल में जियो, जियो। मातमदार बैठे हैं सभी खुल्दे बरी में जाने को जियो। तैयार बैठे हैं सभी खुल्दे बरी में जाने को तैयार बैठे हैं और रजा इस जश्न की रौनक को देखा तो लगा हमको जी जी वाह वाह। बताओ ये खास शेर मजा कह रहे हैं कि सकीना आपकी महफिल में मातमदार बैठे हैं सभी खुल्दे बरी में जाने को तैयार बैठे हैं रजा इस जश्न की रौनक को देखा तो लगा हमको यहाँ आकर नजफ से है मेरे अरे जियो वाह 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 बिल्कुल दोबारा दोबारा रजा इस जश्न की रौनक को देखा तो लगा हमको रजा इस जश्न की रौनक को देखा तो लगा हमको यहाँ आकर नजफ से है दरे करार बैठे हैं यहाँ आकर नजफ से है दरे करार बैठे हैं सुभान अल्लाह। ये थोड़े खास देखो सकीना आपकी महफिल में मातमदार बैठे हैं वाह। कितना बताओगे खास देखो कि सकीना आपकी महफिल में मातमदार बैठे हैं सभी खुल्दे बरी में जाने को तैयार बैठे हैं सुभान अल्लाह। सकीना आपकी महफिल में मातमदार बैठे हैं सभी खुल्दे बरी में जाने को तैयार बैठे हैं और रजा इस जश्न की रौनक को देखा तो लगा हमको रजा इस जश्न की रौनक को देखा तो लगा हमको यहाँ आकर नजफ से है दरे का यहाँ आकर नजफ से है दरे का यहाँ आकर नजफ से है दरे करार बैठे हैं पढ़े और पढ़े यहाँ आकर नजफ सुनाओ कुछ सुनाओ। अरे वो वाला सुनिए। इसी जमीन में कहीं आसमान आसमान रहते हैं वो सुनाए। कि नबी के दीन की बनकर वो जान रहते हैं नबी के दीन की बनकर वो जान रहते हैं ये शान है कि बसद आन मान रहते हैं नबी के दीन की बनकर वो जान रहते हैं ये शान है कि बसद आन बान रहते हैं और कहा ये करबो बला देख के फरिश्तों ने कहा ये करबो बला देख के फरिश्तों ने इसी जमीन पे कई आसमान रहते हैं वाह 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 इसी जमीन पे कई आसमान रहते हैं सुभान अल्लाह। इसी जमीन पे कई आसमान रहते हैं कहा ये करबो बला देख कर फरिश्तों ने इसी जमीन पे कई आसमान रहते हैं एक बकरे एक कि मुर्तजा की सना जरूरी है वाह मुर्तजा की सना जरूरी है सिद्क का रास्ता जरूरी है मुर्तजा की सना जरूरी है सिद्क का रास्ता जरूरी है और शेख हमारे पास देखें कि तलब में गर है उल्फते गाजी कि मुर्तजा की सना जरूरी है सिद्क का रास्ता जरूरी है और कल्ब में गर है उल्फते गाजी भाइयों में वफा सुभान अल्लाह। जियो वाह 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 में वफा जरूरी जियो है वाह वाह। कल्ब में गर है उल्फते गाजी भाइयों में वफा जरूरी है ये